अहम खबर आपको दें, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन पर सेशन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में इजाफा हो गया। पाकिस्तान दुनिया का 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन गया। 180 ममालिक की दर्जाबंदी में पाकिस्तान का 135वां नंबर है। 2 दर्जे तनज़ली करप्शन पर सेशन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 100 में से 27 हो गया है। 2023 में पाकिस्तान का 180 ममालिक में 133वां नंबर था। 2024 में पाकिस्तान का 180 ममालिक में 135वां नंबर। पाकिस्तान में करप्शन पर सेशन इंडेक्स का जो डाटा है वो जमा करने के लिए 8 जराए इस्तेमाल किए गए। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट में पाकिस्तान का स्कोर 20 से कम होकर 18। पाकिस्तान करप्ट ममालिक में नीचे से 41वें नंबर पर आ गया। भारत करप्ट ममालिक की फहरिस्त में 96वें नंबर पर मौजूद है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सामने आ गई है। पाकिस्तान के हवाले से आपको बताएं, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 बाकायदा तौर पर जारी कर दिया गया। पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में मजीद इजाफा हुआ। आबदा खान मजीद बताएंगी। आबदा बताएगा, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने रिपोर्ट जारी कर दी है करप्शन के हवाले से। जी बिल्कुल, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने 2024 की जो करप्शन की रिपोर्ट है वो जारी कर दी है, जिसमें पाकिस्तान 2024 में करप्शन में उसमें इजाफा देखा गया है और पाकिस्तान जो है इस वक्त दुनिया के 46 में जो करप्ट तरीन मुल्क हैं उनकी लिस्ट में आ गया और 46वें नंबर पर आया है रिपोर्ट में। इसी तरह अगर 180 ममालिक की दर्जाबंदी में देखा जाए तो पाकिस्तान जो है 135वें नंबर पर मौजूद है और 2 दर्जे तनज़ली करप्शन पर सेशन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 100 में से 27 हो गया है। अगर इसी तरह दीगर मुल्कों की बात करें तो जो डेनमार्क है सबसे कम बदउनवान ममालिक में आया है और सबसे कम करप्शन वाले ममालिक में फिनलैंड दूसरे और सिंगापुर जो है वो इस वक्त तीसरे नंबर पर है। भारत करप्ट तरीन ममालिक की फहरिस्त में 96वें नंबर पर है। और इसी तरह अगर हम बात करते हैं सबसे कम करप्ट ममालिक में जनूबी सूडान, सोमालिया और वेनेजुएला सरफहरिस्त हैं। ईरान, इराक और रूस में भी करप्शन में इजाफा हुआ है। रूस में भी करप्शन में जो इजाफा देखा गया उसमें 194 नंबर पर आ चुका है। इसी तरह अगर हम अफगानिस्तान की बात करते हैं तो अफगानिस्तान भी करप्ट ममालिक की फहरिस्त में शामिल हुआ है और 165 नंबर पर जो है इस वक्त मौजूद है। और बांग्लादेश की बात की जाए तो करप्ट ममालिक की फहरिस्त में सही ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सामने आ चुकी है। पाकिस्तान दुनिया का 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन गया। बहुत शुक्रिया आबदा खान। IMF वफ्द की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात। वफ्द को अदालती निज़ाम इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी गई। जुडिशल कमीशन के हुकाम से मुलाकात में चीफ जस्टिस, जजेस तकर्री और आईनी तरमीम पर वफ्द के सवालात के जवाब दिए गए। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि IMF का एक वफ्द पाकिस्तान के दौरे पर है। वफ्द को अदालती निज़ाम इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात हुई है। जुडिशल कमीशन के हुकाम से मुलाकात में चीफ जस्टिस, जजेस तकर्री और आईनी तरमीम के हवाले से बताया गया है। वफ्द को अदालती निज़ाम इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में PSC को CSS 2024 के नतायज जारी करने से पहले नए इम्तहानात से रोकने की दरख्वास्त पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने फैसला महफूज कर लिया। चेयरमैन FPSC लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अख्तर नवाज सत्ती अदालत के सामने पेश हुए। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपको मामला भेजा गया कि आप अपने एंगल से इसको देखें। 3761 ऐसे उम्मीदवार हैं जो 2024 के इम्तहानात में भी शरीक थे, अब 2025 के इम्तहानात में भी शरीक हुए हैं। चेयरमैन FPSC ने कहा, हमने दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त मुस्तरद की क्योंकि 2025 के इंतखाबात के बाद भी दरख्वास्त गुजारों के पास चांस खत्म नहीं होंगे। PFUJ और एंकर्स एसोसिएशन की पीका के खिलाफ इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दायर दरख्वास्तों पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करके मुआवनत के लिए तलब कर लिया। दौरान समाअत PFUJ के जानिब से वकील इमरान शफीक एडवोकेट ने दलाल में कहा, पीका का कानून इतनी जल्दबाजी में बनाया गया कि शेकों के नंबर भी दुरुस्त दर्ज नहीं किए गए। कानून में इस कदर गलतियां हैं कि दरख्वास्त दहिंदा की 2 तारीफें कर दी गई और दोनों तारीफें भी एक दूसरे से मुतसातिब हैं। आर्टिकल 19 और 19A की खिलाफवर्जी में यह कानून बनाया गया है। जस्टिस इनाम अमीन मिनहास ने सदर हाई कोर्ट बार वकील रियासत अली आज़ाद से इस्तफसार किया कि आप क्या कहते हैं, फेक न्यूज़ की पब्लिकेशन रुकनी चाहिए या नहीं। इस पर रियासत अली आज़ाद ने कहा कि इसमें ट्रिब्यूनल फैसले के खिलाफ अपील डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट रखी गई है। सहाफ़ी को इसका सोर्स भी बताने का भी पाबंद बनाया जा रहा है। सहाफ़ी सोर्स से खबर लेता है, अगर वो खबर ना ले सके तो फिर मौसम के हालात ही बताने का रह जाएगा। अदालत से इस्तदा है कि पीका तरमीमी एक्ट को मुअत्तल किया जाए। सहाफ़ती तंजीम के नुमाइंदे ने कहा कि
کہ فیک نیوز کو سپورٹ نہیں کرتے. ہم مادر پدر آزادی کے خلاف ہیں. قانون آئینی حقوق اور انسانی حقوق سے متصادم نہیں ہونے چاہیے. درخواست گزار کے وکلا کی جانب سے بار بار استدعا کی گئی کہ عدالت اس ایکٹ پر عمل درآمد روکے, جس پر جسٹس انعام امین نے کہا کہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو بتائیں, ہم یہیں بیٹھے ہیں. ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ کی سماعت. دوران سماعت جسٹس حسن اظہر رضوی کے اہم ریمارکس. کہا کہ 9 مئی واقعات کی فوٹیج ٹی وی چینلز پر بھی چلائی گئی. کور کمانڈر ہاؤسز میں گھس کر توڑ پھوڑ کی گئی. آج کل جلاؤ گھراؤ کرنا, توڑ پھوڑ کرنا ایک فیشن بن چکا. 9 مئی واقعات میں گھر میں گھس کر ٹی وی سکرینوں پر ڈنڈے مارے گئے. بنگلہ دیش میں بھی یہی کچھ ہوا. شام میں بھی لوٹ مار کی گئی. یہ کلچر بن چکا. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کسی عام شہری کے گھر گھسنا بھی جرم ہے. اس سے پہلے وزارت دفاع کے وکیل نے سماعت کے آغاز میں کہا گزشتہ روز کے لیے معذرت چاہتا ہوں. ٹریفک میں پھنسنے کے سبب نہیں پہنچ سکا. اس پر جسٹس امین الدین نے کہا جس نے عدالت پہنچنا تھا وہ پہنچ گیا. آرمی آفیسر پر بھی آرٹیکل 175 کی شیک 3 کا اطلاق ہونا چاہیے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ایف آئی اے ہمارا سارا ریکارڈ لے گئی. پی ٹی آئی کے ڈیٹا پر رجسٹر ووٹر 8,50,000 سے زائد ہیں. ان ووٹر میں 6.5 لاکھ پاکستانی اور باقی اوورسیز. کسی ایک نے بھی لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ نہیں کیا. چیف الیکشن کمشنر ممبر بلوچستان سندھ کی مدت مکمل ہو چکی. 26ویں ترمیم کے مطابق یہ مدت پوری ہونے کے بعد بھی چل رہے ہیں. وزیراعظم کو اپوزیشن لیڈر سے بات کر کے 3 نام آگے بھیجنے چاہیے تھے. تحریک انصاف نظام کے اندر رہ کر جدوجہد جاری رکھے گی. قوم نے تحریک انصاف کو مینڈیٹ دیا. سارے جو ویڈیو تھے جو ہمارے ساتھ کمپیوٹروں میں تھے, لیپ ٹاپس میں تھے, ان کی ہارڈ ڈرائیو بنی ہوئی تھی, یو ایس بی تھی, وہ سارا کچھ ان کے پاس ہے. لہٰذا اس کے لیے ہم نے کہا ہے کہ آپ ان کو دیکھیں کہ کس طرح جگہ کا ارینجمنٹ ہوا ہے, کس طرح لوگ آئے, کس طرح ووٹنگ ہوئی ہے, سارا پروسیس آپ خود دیکھ لیں. اس لیے ہم نے یہ ریکویسٹ کی ہے. دیکھیں چیف الیکشن کمشنر صاحب کی اور ممبر بلوچستان اور ممبر سندھ کی مدت ملازمت کمپلیٹ ہو چکی ہے, یعنی 5 سال کے. اس کے بعد 26ویں ترمیم کے مطابق جو ترمیم ہوئی ہے یہ چل رہے ہیں. ہم نے یہ وزیراعظم کا تھا کہ وزیراعظم کو چاہیے تھا کہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن کو کنسلٹ کر کے آپ کنسنسس پیدا کر کے 3 نام آگے بھیجتے ہر ایک پوزیشن کے لیے. پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی نے کہا ہے کہ جب بار ایسوسیشنز کو نقد قیمت پر خریدا جائے گا تو انصاف کہاں ہوگا. انہوں نے کہا کہ ملک کے سب سے بڑی عدالت کو تباہ کیا جائے تو پھر ملک نہیں چل سکتا. یہ لوگ ملک کو کہاں لے کر جا رہے ہیں. بار ایسوسیشن کو نقد قیمت کے اوپر خرید دیا جائے اس وقت پاکستان کہاں آگے چلے گا. اور 77 سال کی اس عمر کے اندر, بزرگی کے اندر, اٹک جیل کے باہر مجھے مارنا, تذلیل, پھر 9 دن مجھے سی ٹی ڈی کے اندر بند کرنا انصاف کا تقاضا نہیں ہے. اس ملک کی پہچان اور سوچو کہ اس ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہو. جہاں ملک کی سب سے بڑی عدالت کو تباہ کیا جائے, جہاں وکلاء کو تقسیم کیا جائے, بار کونسلوں کو خریدا جائے, وہاں ملک نہیں چل سکتا. پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر نے کہا اپنے اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے درمیان اختلافات کی تردید کر دی. کہا چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, اس اختلافات کا رنگ نہیں دینا چاہیے. جنید اکبر نے کہا حکومت کے پیچھے وہ طاقتیں ہیں, وہ چاہتی ہیں یہ سسٹم 2 سال تک چلے. ہم اس نظام کو نہیں مان رہے. اس وجہ سے بات آگے نہیں بڑھ رہی. صاحب ایک ہی سٹیج پہ تھے, اکٹھے ہم نے جلسہ کیا, ایک دوسرے کو سپورٹ کیا. ایسی کوئی بات نہیں ہے, معمولی ہوتی ہے چیزوں پہ اختلاف رائے ہوتی ہے, لیکن اس کو اختلافات کا نام نہ دیں. حکومت یہی چاہتی ہے, اس کے پیچھے جو طاقت ہے وہ یہی چاہتی ہے کہ 2 سال یہ سسٹم مزید چلے. تو ہم اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. یہی میں نے کہا کہ یہیں پہ ہماری بات رکی ہوئی, جو بات آگے نہیں بڑھ رہی. ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار نے سندھ میں ڈومیسائل سسٹم ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں کہ ڈومیسائل سسٹم سے شہری آبادی کا حق مارا جا رہا ہے. میڈیکل کالجز میں 400 نشستیں کراچی سے باہر والوں کو دیں گے. کراچی میں پریس کانفرنس کے دوران فاروق ستار نے کہا کہ ہم تو نوکریوں پر کوٹا سسٹم کو رو رہے تھے, اب یہ پروفیشنل جامعات تک پہنچ گیا ہے. کراچی کے نوجوانوں پر تعلیم کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں. میں یہ جو ڈومیسائل کی مار ماری جا رہی ہے ہمارے بچوں کو, تو میرا بنیادی اور پہلا مطالبہ یہ ہے کہ اس ڈومیسائل سسٹم کو ختم کیا جائے. اس کا باقی جو 930 سیٹیں بچتی ہیں, اگر اس کے داخلے کا احوال لیں تو اس میں سے یہ اندازہ ہوا ہے کہ کم و بیش
400 سیٹیں ایسے طلباء اور طالبات کو گئی ہیں جن کا انٹرمیڈیٹ 400 یا اس سے زیادہ جن کا انٹرمیڈیٹ اور میٹرک کراچی کا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم الائیڈ ہیلتھ سائنسز لے لیں تو ان سب میں اب داخلے خاص طور پر سندھ کے شہروں اور خاص الخاص کراچی کے طالب علموں پر بند ہے۔ اہم خبر دیں، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے ایم کیو ایم کے الزامات کو یکسر مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں ایم کیو ایم والے اپنی داخلی تضادات سے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے الزامات کی سیاست کھیل رہے ہیں۔ نفرت کی سیاست نے متحدہ کو تقسیم کر لیا، لیکن ایم کیو ایم کے لیڈر اب بھی پاس نہیں آ رہے۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا کراچی میں تمام پاکستانیوں کا شہر ہے، متحدہ کراچی کا ٹھیکیدار بننے سے گریز کرے۔ کراچی کے بچے ہمارے بھی بچے ہیں، عوام جانتے ہیں کہ کراچی کے بچوں کے ہاتھوں میں کتاب کے بجائے بندوق کس نے دی تھی۔ ایم کیو ایم کراچی پر دہائیوں تک حکمرانی کرتی رہی، آج حقوق کی بات کرتی ہے سیاسی مفادات کے لیے۔ پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز نے کہا ہے کہ جس طریقے سے ججز تعینات ہو رہے ہیں اس سے صاف پتہ چلتا ہے اپنے ججز لا رہے ہیں۔ انصاف کے بغیر ملک نہیں چل سکتا، جب انصاف نہیں ہوگا تو عوام کا عدالتوں پر اعتماد نہیں ہوگا۔ ایسی صورتحال میں ملک میں ترقی اور خوشحالی نہیں آ سکتی، کہا ججز تعیناتی کے معاملے پر سیاسی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ کورٹ میں ایسے ججز لائے جا رہے ہیں جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی مطابق چلیں گے۔ میرا خیال ہے کہ عدالتوں کا کام انصاف دینا ہے اور اس کے بغیر ملک چل نہیں سکتا۔ اصل چیز ہوتی ہے اعتبار، تو اگر وہ انصاف دینے والے ادارے پہ اس میں کمزوری آ جائے تو میرا خیال ہے کہ لوگ اپنے آپ کو بہت غیر محفوظ سمجھتے ہیں، اور ایسی صورتحال میں نہ ملک میں کوئی ترقی ہوتی ہے نہ اس میں لوگ خوشحال ہوتے ہیں۔ ہم اپوزیشن میں ہیں اور ہمیں اپوزیشن بنا دیا گیا ہے، تو ہم تو اپنی جو بھی سیاسی جدوجہد ہے وہ کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ترسیلات زر نہ بھیجنے کی اپیل زمیں بوس ہو گئی۔ جنوری 2025 بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر بھیجنے میں اضافہ ہو گیا۔ سال 2025 کے پہلے ماہ میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے $3 ارب ملک بھیجے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق جنوری 2025 میں ورکرز ترسیلات $3 ارب رہیں۔ مزید آپ کو بتائیں، جنوری 2025 میں ورکر ترسیلات $3 ارب رہیں۔ رپورٹ سامنے آ گئی۔ بانی پی ٹی آئی کی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ترسیلات زر نہ بھیجنے کی اپیل زمیں بوس ہو گئی۔ جنوری 2025 میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر بھیجے گئے۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور خارجہ امور کمیٹی کے چیئرمین سینٹر عرفان صدیقی نے اے بی این نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا بانی پی ٹی آئی کے خطوط ایک نئی طرح کی چارج شیٹ، ان خطوط سے وہ ایک اور 9 مئی کرنا چاہتے ہیں۔ وہ فوج کے اندر بھی انتشار پھیلانا چاہتے ہیں اور عوام اور فوج کے درمیان فاصلے پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ایک دن 9 مئی کرتے ہیں، پھر 6 نومبر کرتے ہیں، پھر مذاکرات کرتے ہیں، پھر خط لکھتے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن سے پی ٹی آئی کا ارکان کا باہر آنا تو حیرت انگیز بات نہیں ہے۔ حیرت یہ ہوتی ہے 2 سینئر اور محترم جج صاحب نے ثانی فورم کا بائیک آؤٹ بھی کیا، واک آؤٹ بھی کیا۔ وہ ایک دن 9 مئی کرتے ہیں، پھر 6 نومبر کرتے ہیں، پھر مذاکرات کرتے ہیں، پھر خط لکھتے ہیں۔ ان کے خطوط جو ہیں وہ ایک نئی طرح کی چارج شیٹ ہے، ایک نئی طرح کی 9 مئی ہے۔ فوج اور فوج کے اندر بھی انتشار پھیلانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کے ارکان کا آنا تو کوئی حیرت انگیز بات نہیں ہے، بٹ مجھے تو حیرت یہ ہوتی ہے کہ 2 بہت سینئر اور بہت محترم جج صاحب نے بھی اس آئینی فورم کا، یہ آئینی فورم ہے، اس کا بائیکاٹ بھی کیا، اس سے واک آؤٹ بھی کیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ میں ججز کی تعیناتی متنازع ہو گئی۔ 2 سینئر ترین ججز اور اپوزیشن کے سینئر ارکان کی عدم موجودگی میں ججز کی تقرری غیرآئینی، ججز کی تعیناتی یک طرفہ ہے، جسے ہم مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب نے کہا کہ اس غیر آئینی اقدام کے خلاف تمام قانونی اور آئینی راستے اپنائیں گے۔ جیسے نامکمل پارلیمان ویسے ہی نامکمل جوڈیشل کمیشن، اس کے فیصلے قابل قبول نہیں۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں افغانستان سے ٹی ٹی پی مجید بریگیڈ کی دہشت گردی کے خطرات کے خلاف عالمی اقدام کا مطالبہ کر دیا۔ پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ملک کے اندر داعش کی بھرتی کا الزام بھی سختی سے مسترد کیا۔ داعش کا خطرہ خطے سے آگے تک پھیل چکا ہے۔ داعش کے خطرے کا ذکر تو ہے مگر پاکستان کو لاحق خطرات کا ذکر کیوں نہیں۔ اس ساتھ دہشت گردی حکمت عملی پر بہتر عمل کے لیے جنرل اسمبلی کو زیری ادارہ بنانے کی بھی تجویز دی۔
पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए इत्तफाक राय हो गया। इस सिलसिले में चंद रोज कबल पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच ने ईरान का हंगामी दौरा किया और तेहरान में ईरानी वजीर खारजा सैयद अब्बास इराक्ची से मुलाकात की। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ताउन, क्रॉस बॉर्डर सिक्योरिटी यकीनी बनाने पर इत्तफाक किया गया। सैयद नवीद कमर की सरबराही में कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास जारी। तहरीक इंसाफ के मेंबरान कमेटी इजलास से वॉकआउट करके उमर अयूब ने कहा, हमारे रुकन असम्बली का प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किया गया, इस असम्बली को मजाक बना दिया गया है। हम इस इजलास से वॉकआउट करते ही प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किया गया, हमारी बात सुनी जाए। चेयरमैन कमेटी ने उमर अयूब को बात करने से रोक दिया। तहरीक इंसाफ की मेंबरान कमेटी इजलास से वॉकआउट कर गए। उमर अयूब कहते हैं, हमारे रुकन असम्बली का प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किया गया, इस असम्बली को मजाक बना दिया गया। उमर अयूब की जानिब से ये कहा गया, जबकि वॉकआउट कर दिया गया है अपोजिशन की जमातों की जानिब से। सैयद नवीद कमर की सरबराही में कौमी असम्बली की कायम कमेटी का इजलास, तहरीक इंसाफ की मेंबरान कमेटी इजलास का बाइकआउट करके वॉकआउट करके चले गए। उमर अयूब कहते हैं, हमारे रुकन असम्बली का प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किया गया। शाहिद अजमल इसी पर मजीद बताएंगे। शाहिद बताएगा, तहरीक इंसाफ ने वॉकआउट किया है कायम कमेटी बराए खजाना से। जी बिल्कुल, नवीद कमर की सदारत कौमी असम्बली की कायमा कमेटी का इजलास जो है वो जारी था कि इस दौरान पीटीआई के मेंबरान कमेटी ने कौमी असम्बली की खजाना कमेटी से वॉकआउट कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब जो कि कमेटी के भी मेंबर, उन्होंने कहा कि हमारे रुकन असम्बली मियां गौस के प्रोडक्शन ऑर्डर आज तक जारी नहीं हुए, तरमीमी बिल पर सवाल बात करनी चाहिए। उन्होंने चेयरमैन को मुखातब करते हुए कहा कि ये असम्बली बना रखी है, हम कमेटी नहीं बैठ रहे, हम आप बेहतर उम्मीद रखते हैं, लेकिन आपका रवैया गलत। हमारे एमएनए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किया गया, हमारी बात सुनी जाए। चेयरमैन कमेटी सैयद नवीद कमर ने को बात करने से रोक दिया। उन्होंने कहा, यहाँ अरकान मेहनत जाते हैं और आकर कमेटी में अपना है, यहाँ ये फोरम जो है बात करने का नहीं है। सही, बहुत शुक्रिया शाहिद अजमल आगाह करने के लिए। मुल्तान के चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में डॉक्टर की ऑन ड्यूटी नर्स के साथ मुबैना तौर पर गैर अखलाकी हरकत का मामला। एमएस चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स ने भी मुलव्विस डॉक्टर आलम शाह को मुअत्तल कर दिया। डॉक्टर आलम शाह पर चार्ज नर्स की जानिब से गैर अखलाकी हरकत करके हरासा करने का इल्जाम आयद किया गया था। मुतासर नर्स ने चिल्ड्रन अस्पताल इंतजामिया को कार्रवाई के लिए दरख्वास्त दी थी। मुतासर नर्स की दरख्वास्त पर चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स के प्रोफेसर डॉक्टर सुहेल अरशद को इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया गया था। यंग नर्सेज एसोसिएशन पंजाब ने डॉक्टर के खिलाफ सख्त एक्शन का मुतालबा कर रखा है। ब्यूरो चीफ मुल्तान अख्तर शेख इसी पर तफसील बताएंगे। अख्तर शेख बताइएगा। जी बिल्कुल, चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स मुल्तान में जो ऑन ड्यूटी नर्स थी उनको हिरासा करने का ये जो मामला है ये 2-3 दिन कबल सामने आया था, जिस पर जो नर्सेज है उनकी तरफ से एहतजाज किया जा रहा था। इस मामले के बाद जब दास्ता नर्स ने बाज़ाब्ता इस मामले की इंक्वायरी की दरख्वास्त दी थी, जिस पर एमएस जो चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स है उन्होंने जो डॉक्टर आलम शाह हैं जिन पर हिरासत का इल्ज़ाम है उनको मुअत्तल कर दिया है। जबकि इस हवाले से एक इंक्वायरी कमेटी भी बनाई गई है और सुहेल अरशद हैं जो इस इंक्वायरी कमेटी की सरबराही करेंगे। जी सही, बहुत शुक्रिया अख्तर शेख आगाह करने के लिए। खातून मद्दा ने अरबों रुपए की जायदाद बॉलीवुड अदाकार संजय दत्त के नाम कर दी है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इंकशाफ हुआ, खातून मद्दा वसीयत में 2 अरब 29 करोड़ से ज्यादा के असासे संजय दत्त के नाम कर गई। 2018 में निशा पटेल के मरने के एक दिन बाद संजय को पुलिस ने बताया कि निशा ने आपके बैंक अकाउंट और जायदाद आपके नाम कर रखे, जिसकी तस्दीक अब उनके वकील ने भी कर दी। वकील ने बताया, संजय दत्त निशा को नहीं जानते, इसलिए वो जायदाद पर दावा नहीं करेंगे और बिल्कुल भी इसमें से हिस्सा नहीं लेंगे।